सामान रिलीज करेंगे तो सबसे पहले क्या करेंगे, पहली बार वैसी रहेगी, ठीक है। सबसे पहले क्या आपने हम क्या किया, हेलो और तो नाम का नाम ताबिश, आपके पास जब इन्वेंट्री आएगी तब इन्वेंट्री को डेबिट करेंगे और एडवांस को क्रेडिट कर देंगे, यही होगा ना 500 एज्यूम करते हैं। अब इन्वेंट्री आपके पास पड़ी, अब इन्वेंट्री का कस्टमर क्या खाएंगे, 50,000 का सामान चाहिए, ठीक है। इसमें से मुझे कितने का सामान चाहिए, 50,000। हम क्या करेंगे, को डेबिट करेंगे, इन्वेंट्री को क्रेडिट करने के लिए 50 केस है। अगर कितने का सेल किया ये सामान कितने का सेल किया, 50,000 का सामान आपने 55,000, ठीक है। तो क्या आपका फाइनेंस बन रहा है, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, एमएफ को डेबिट करेंगे 50 से, एमएफ प्रॉफिट को क्रेडिट करेंगे, डेबिट करेंगे 55 से, 5 से, और सेल्स कितने से क्रेडिट होगी, 55। अब इसमें अर्नड और डेफर्ड नहीं आएगा क्योंकि आज ही की डेट में रिकवर हो रहा है, ठीक है। कोई चीज ये अर्नड और डेफर्ड इसमें क्यों नहीं आएगा, क्योंकि आज ही की डेट में रिकवर हो रहा है, बराबर में ये अर्नड डेफर्ड क्यों आ रहा है, क्योंकि 90 डेज के बाद पैसे शुरू हो रहे हैं, फिर हम डेली बेसिस पर मोटाइज करेंगे। यहाँ पे क्या हो रहा है, पैसे लेके आए हुए सामान लेते, पैसे आपके हाथ में पड़ेंगे, अब कोई डेफर्ड पीरियड इसके अंदर शामिल नहीं है, इस वजह से अर्नड नहीं आएगा। अब हम क्या करेंगे, कस्टमर को डेबिट कर देंगे और एमएफ और नॉमिनेटेड को क्रेडिट करेंगे, पीछे भी मेरी नॉमिनेटेड से प्रॉफिट को नॉमिनेटेड में जाएगा, रिकवर हो जाएगा। की पॉइंट क्या है, स्पॉट के केस में अर्नड और डेफर्ड की ट्रांजैक्शन, अर्नड और डेफर्ड की ट्रांजैक्शन ऐसी है बात। अर्नड अच्छी जी, अर्नड के बारे में अर्नड और डेफर्ड इसके इस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में जो पेमेंट अभी ड्यू नहीं हुई है उसे आप डेफर कर दो, ठीक है। लेकिन किसको डेफर करो, बाय डेबिटिंग अर्नड इनकम को डेबिट करो और डेफर्ड इनकम को क्रेडिट कर दो, ठीक है। ऑटोमेटिकली मिल जाएगी। ये अर्नड कहाँ का आइटम है, ये P&L का है, ये P&L में नेगेटिव साइड में शो होगा, ठीक है। सेल्स के नीचे नेगेटिव में शो होगा, ठीक है। अभी हमने क्या किया, अगर अभी जो हमने ट्रांजेक्शन की थी 110 की हमने सेल की थी, COGS 100 की थी, तो आज की डेट में कितना आ गया, 10 रुपये प्रॉफिट। हालांकि वो 10 रुपये प्रॉफिट आज का नहीं है, अगले 10 दिन का है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, अर्नड सेल्स के नीचे अर्नड को -10 कर देंगे, ठीक है। और फिर डेली बेसिस पे प्लस करते चले जाएंगे ताकि वो जीरो हो जाए, सेल ऑटोमेटिकली समझ आएगी, क्लियर हो गया बारह मिनट में। अच्छा अब क्या रहेगा, अब क्या इसे शुरू करते हैं, सलाम इस्तेस्ना पढ़ा गया, एक हम काम करें जो कि आपके सिस्टम से रिलेट कर रहा हूँ। FBB फुट ट्रेड में कौन है, अबे कहाँ आज नहीं आया तो तुम कौन था, गेट पे खड़े हो तुम, नहीं मतलब सामने ही बैठे मेरा आपको पहला इंट्रोडक्शन है, ये तो मुझे बहुत बचपन से जानते हो, मुझे 1.5 साल तो हो गए गाँव के गेट पे। अब आप मुझे बताएं क्या करना है, मुसावमा करना है, मुसावमा क्या चीज़ है, क्या इसको बुलाओ यार, प्रेजेंटेशन लगा देंगे। मुसावमा क्या चीज़ है, ये सर इससे पहले मुसावमा ये फजूल सा सवाल है ना। IMF बैड इकोनॉमी के अंदर इस्लामिक बैंकिंग करना शरअन किया, मुफ्ती से नहीं मसला ये नहीं है, मसला ये शरअन जायज़ है, IMF बैंक बैड इकोनॉमी का, किसने कहा कि आप IMF की इकोनॉमी बैंड इकोनॉमी बनाए, बीमारी करती है नहीं, ये तो पर आपकी बात एक छोटी मेरे एक और सवाल, क्या इस्लामिक बैंकिंग को इस्लामिक करने से सोसाइटी ठीक हो जाएगी, ठीक है। सोसाइटी को ठीक करने मतलब अपने फाइनेंशियल को अपने नेशन को ठीक करना तो सोसाइटी को ठीक करना। मैं इसकी मिसाल देता हूँ, इस्लाम किससे फैला,
تجارت سے پھیلا یا ڈنڈے کے زور پہ پھیلا یا معیشت سے پھیلا؟ اسلام معیشت سے پھیلا. اسلام نے تاجروں میں سب سے بڑا کردار ادا کیا ہے. وہ کیا ہے؟ اسلام کہاں سے پھیلا؟ میں ایک ہی چیز کہہ رہا ہوں، اسلام کہاں سے پھیلا؟ بازار سے پھیلا. پہلا تو ہمیں بازار ٹھیک کریں. جس دن آپ کی بازار ٹھیک ہو جائیں گے آئے گا باہر چلا جائے گا. اور پھر آپ اسلامک بینکنگ کو ایز اے بینکنگ کو اسلامی کہنے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی، کیونکہ جب آپ کی معیشت ہی اس ڈگر پہ چلے گی، ٹھیک ہے، جب اسلامی ڈگر پہ معیشت چلے گی ربا آپ ملے گی. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ صرف آپ اسلامک بینکنگ کو اسلامک کرنے سے اکانومی اسلامک نہیں ملے گی. آپ اپنے بازار لیکن آپ بازار ٹھیک کرنے کی کوئی نہیں لیکن آئی میں کہنے آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ یہ صرف یہ کہنا کہ آئی ایم ایف نیٹ اکانومی میں اسلامک بینکنگ ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی، کوئی پیسہ نہیں جس کے اوپر میں اپنی زبان بول سکوں. ضروری نہیں آپ ایک جوہر کے گڑے کھڑوں سے بھی نماز پڑھ سکتے ہیں. جوہر سمجھ آتے ہیں، گندے پانی کے کنارے میں بھی نماز پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، کیسی گندے نالے میں چلی اس میں بھی نماز ہو جائے گی. تو اکانومی کے اندر آپ ایک کام ٹھیک تو کر سکتے ہیں، پوری اکانومی ٹھیک ہو جائے آپ ایک کام ٹھیک کر سکتے ہیں. ہاں یہ دوسری بات ہے، یہ دوسری بات ہے کیا یہ اکانومی اس سے امپیکٹ لے رہی ہے یا نہیں لے رہی، دوسری بات ہے. اکانومی اس کا امپیکٹ نہیں لے رہی اسلامک بینکنگ. کیوں؟ کیونکہ اسلامک بینکنگ کی جو اس کا آبجیکٹیو ہے اس آبجیکٹیو سے ہٹی ہوئی ہے. میں تھوڑی دور آگے شروع کرتا ہوں. اسلامک بینکنگ اپنے آبجیکٹیو سے کیسے اسلامک بینکنگ اپنے سوشل جسٹس ہونا چاہیے، کیونکہ سوشل جسٹس جو ہے ایک بینکنگ سسٹم سے بالکل کرتا ہے. آپ سرجانی میں اگر آپ مکان لینا چاہیں گے K+5 پہ ملے گا. اگر سرجانی میں 80 گز کا مکان لینا چاہے گا K+5 پہ ڈیفینس میں لیے K+5 پہ بھی مل جائے گا. کلیئر ہوگی؟ یہ سوشل جسٹس نہیں ہے. سیم از دا کیس کہ جب آپ سوشل جسٹس کی بات کرتے ہیں نا، کنزیومر فائنینسنگ کا ریٹ اور اسکل فائنینسنگ کی ڈپازٹ سائڈ میں جتنا بڑا ڈپازٹ آئے گا اتنا بڑا ریٹرن دے دیں گے. اتنا چھوٹا ڈپازٹ 4-5% کے اوپر. یہ سوشل جسٹس کی ایک اسلامک بینکنگ اپنے بیسک آبجیکٹو سوشل جسٹس سے پیچھے. ہم جتنی بڑی تبدیلیاں کرتے ہیں، ہم جتنا مرضی کنوینشنل کو گاڑیاں دیتے ہیں، ہم اپنے گریبان میں کھا لیتے ہیں. ہم کیا کرتے ہیں؟ کسی کو گاڑی دینے سے پہلے بہتر ہے کہ ہم اپنے گریبان میں ہم کیا ٹھیک کام کریں، ہم ٹھیک کام کریں. ٹھیک ہے، میں بالکل ایگری کرتا ہوں کہ آپ کو تسلی ہوگی آگے کی بات کریں. اس ڈونٹ ٹاپک چھوڑ کر ڈونٹ جو ہے نا کسی بھی ٹرانزیکشن کو شریعہ کمبائن کرنے کے لیے شریعہ نے نہیں کیا یہ کرو، شریعہ نے کہ یہ 6 چیزیں نہیں کرو. ٹھیک ہے، ربا، غرر، قمار، کنسیلمنٹ، کنسنٹریشن ہو گئے. یہ 6 چیزیں ساتھ میں گڈنس بھی پرمیشن کا حصہ ہے. ساتھ سب سے پہلے تو حلال مجھے اس کے بعد یہ 6 چیزیں ہوگی. ایک لفظ ہے کنسنٹریشن آف ویلتھ. کنسنٹریشن آف ویلتھ کا مطلب کیا ہے کہ جب پیسہ ایک گروپ کے اندر کنسنٹریٹ وسائل جو معاشی وسائل جو ایک گروپ آف پرسنس کے پاس اکٹھے ہو گئے، تو جب بینکنگ سیکٹر ایسا کام تو اس کے خلاف کام کر رہی ہے، اس پر پروپیگیٹ کر رہے ہیں، اس سے مزید ڈیولپ کر رہے ہیں. بینکنگ سسٹم میں مزید ڈیولپ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، آپ 500 ملین کا دیں گے، آپ کو 11-12% ریٹ دیں گے. آپ 50 ملے گی 10% کی ریٹ. ٹھیک ہے، تو کسی اگر پیسے کو کھینچ رہے ہیں یہ اصول وہاں پہ چل رہا ہے. اگر پیسے کو کھینچتے ہیں تو ان کے ایٹ پار ہونا چاہیے. اگر آپ 50 روپئے آپ لگا رہے ہیں 5 روپئے لگا رہے ہیں تو وہ 10% میں ملتے. ایسا نہیں ہے، وہ کاؤنٹر میں تو فرق آ جائے، ریٹ پہ اگر ریٹ میں بھی. ٹھیک ہے، یہ میں آپ جو آپ کی بات ہے نا اسی کو لے کے چل رہا ہوں. پھر اسی طریقے سے آتے ہیں کنسیلمنٹ. کنسیلمنٹ آپ اتنے ہڈن چارجز جو کارپوریٹ کے ساتھ آپ وہ کام نہیں کرتے جو آپ فارمر کے ساتھ یا کنزیومر کے ساتھ کرتے ہیں. کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ ادھر جو ہے ایک کوالیفائڈ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بیٹھے ہیں، یہاں پہ میں اور آپ بیٹھے فرق پڑ جائے. کہنے کا مقصد یہ کہ ہم جس وقت اپنے آبجیکٹیو کے اوپر کام کریں. ہمارا آبجیکٹیو کیا ہے؟ ہمارا آبجیکٹیو کیا ہے؟ ربا کو ختم کرنا. بھائی ربا کو ختم کرنا عین فرض ہے، لیکن اس کی جس کے آؤٹ جب ایلیمنیٹ ہو جائے گا
उसके साइड इफेक्ट्स आएंगे, उसके बेनिफिट्स आएंगे, वो कहाँ है, वो नजर नहीं आएंगे। ये मेरी अपनी सोच है, ये मेरी अपनी सोच है, जरूरी नहीं है कि मेरी सोच सही है। किसी और को सुनेंगे तो उसको बिल्कुल अपोजिट बात करेंगे, लेकिन ग्राउंड रियलिटी है, ग्राउंड रियलिटी ये है कि इस्लामिक बैंकिंग अपना रिजल्ट नहीं देगा, इस्लामिक बैंकिंग को अपना रिजल्ट देना चाहिए, वो नहीं दे रही। इस्लामिक बैंकिंग का रिजल्ट P&L में नजर आ रहा है, बैलेंस शीट में नजर आ रहा है, सोसाइटी में नजर आ रहा है। आई मीन से सोसाइटी में उसका रिजल्ट आना चाहिए, वो नहीं है। अच्छा कहानी खत्म, ऐसा मैं 5 मिनट दे दूँगा, मेरा 4 उसके बाद सारा नहीं मैं भी करूँगा, नहीं पहले तो